मुअज़्ज़ज़ समाईन, जैसा कि आप सबको मालूम है कि हम बाइबल मुक़द्दस के कदीम मुतरजमीन के बारे में गुफ्तगू कर रहे हैं और आज हम जिस शख्स के बारे में गुफ्तगू करने जा रहे हैं उनका नाम है हेनरी मार्टन। हेनरी मार्टन कौन थे, कहाँ से थे और उन्होंने बाइबल मुक़द्दस का उर्दू तर्जुमा कैसे किया और ये तर्जुमा हम तक कैसे पहुँचा, आज हम हेनरी मार्टन का मुख्तसर सा तारुफ आप तक पहुँचाएंगे। हेनरी मार्टन 18 फरवरी सन 1781 में ट्रोव, कार्नवाल, इंग्लैंड में पैदा हुए। हेनरी मार्टन एक इंतहाई ज़हीन तालिब इल्म थे और उन्होंने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में आला तालीम हासिल की और स्मिथ प्राइज़ हासिल किया। तालीम मुकम्मल करने के बाद उन्होंने सेकुलर काम की बजाय बाइबल मुक़द्दस की खिदमत की खातिर अपनी ज़िंदगी वक्फ कर दी और एक अजीम मिशनरी की खिदमत सर अंजाम दी। हेनरी मार्टन सन 1806 में ईस्ट इंडिया कंपनी के चैपलन यानी पादरी के तौर पर हिंदुस्तान पहुंचे और उन्होंने तकरीबन 6 साल तक नहायत लगन और अनथक मेहनत के साथ काम किया। याद रखिए, हेनरी मार्टन खुद एक माहिर लसानियात थे, लेकिन वो उर्दू जुबान के लबो लहजे, मुहावरे और मजहबी इस्तिलाहात की बारीकियों से मुकम्मल तौर पर वाकिफ नहीं थे। इसलिए उन्होंने हिंदुस्तानी मुकामी जुबान पर अपनी तवज्जो मबजूल की। हेनरी मार्टन माहिर लसानियात भी थे और अलूमे इस्लामिया के आलिम भी थे, लेकिन उन्हें फारसी और उर्दू जुबानें मुकामी मदद की ज़रूरत थी। इसलिए उन्होंने कोलकाता और बाद में कानपुर में रहते हुए मौलवी अमानतुल्लाह, मौलवी हैदर अली और मिर्ज़ा मोहम्मद फितरत की मदद हासिल की। याद रखिए, मिर्ज़ा मोहम्मद फितरत फ़ारसी ज़ुबान के एक माहिर और फोर्ट विलियम कॉलेज से वाबस्ता एक बाअसर फ़र्द थे। फ़ारसी ज़ुबान उस दौर में बरे-सगीर की एक अहम अदबी और अदालती ज़ुबान थी, इसलिए फ़ारसी और उर्दू के तर्जुमे एक दूसरे के साथ मुंसलिक थे। इसलिए हेनरी मार्टन के उर्दू और फ़ारसी तर्जुमे को कामयाब बनाने के लिए इन कलीदी मुआवनीन यानी मौलवी हैदर अली, मौलवी अमानतुल्लाह और मिर्ज़ा मोहम्मद फितरत बतौर मददगार थे। इसके साथ साथ उनके सबसे अहम मुआवन मीर ज़हीरुद्दीन भी थे। हेनरी मार्टन ने इन उलमा से मुकामी ज़ुबान सीखी ताकि तर्जुमे की नोक पलक संवारी जा सके। हेनरी मार्टन मुतरजम थे यानी तर्जुमा करने वाले, और मीर ज़हीरुद्दीन रिवाइज़र थे यानी ज़ुबान और तर्जुमे पर नज़रसानी करने वाले थे। हेनरी मार्टन यूनानी ज़ुबान और अंग्रेज़ी ज़ुबान में महारत रखते थे, जबकि ज़हीरुद्दीन इस मफ़हूम को आम फ़हम उर्दू ज़ुबान में डालते थे। मुअज़्ज़ज़ समाईन, अब हम समझेंगे कि इस तर्जुमे की मेथोडोलॉजी क्या थी, यानी तर्जुमे का तरीक़ाकार क्या था। पहला जो मुसफ्दा था, हेनरी मार्टन ने खुद यूनानी और अंग्रेज़ी बाइबल से तैयार किया यानी तर्जुमा किया और उसे रोमी रस्मुल ख़त या सादा उर्दू अल्फाज में लिखा जाता था। मगर इस मुसफ्दे को मीर ज़हीरुद्दीन और दीगर मुंशियों के हवाले किया जाता था और वो मुंशी उसको पढ़ते और उसे अरबी और फ़ारसी के मुख्तलिफ अल्फाज से निकाल कर एक ऐसी आम फहम और आसान उर्दू ज़ुबान में तब्दील करते थे ताकि हिंदुस्तानी अवाम उसे आसानी के साथ समझ सके। ये अमल हिंदुस्तानी ज़ुबान को उस वक़्त के अवामी लबो लहजे के मुताबिक ढालना बहुत ज़रूरी था। हेनरी मार्टन इस नज़रसानी शुदा मतन का असल यूनानी या अंग्रेज़ी मतन से मुवाजना भी करते थे ताकि ये यकीनी बनाया जा सके कि मानी में कोई तब्दीली ना आए। इस तर्जुमे में विलियम फोर्ट कॉलेज का भी अहम किरदार है। अगरचे हेनरी मार्टन ने अपना काम अपने फ़राइज़ के दौरान किया, मगर उनका काम उस वक्त के फोर्ट विलियम कॉलेज जो कोलकाता में वाक़ है उसके लसानी यानी ज़ुबान के एतबार से भी मुतासर किया गया था। याद रखिए, फोर्ट विलियम कॉलेज मुख्तलिफ ज़ुबानों में किताबें और तराजुम तैयार करने का एक बहुत बड़ा मरकज़ था। हेनरी मार्टन का ये उर्दू तर्जुमा सन 1814 में उनकी वफ़ात के बाद शाया हुआ।
یہ برصغیر پاک و ہند میں ایک پہلا معیاری ترجمہ بنا۔ ان کی اس عظیم کاوش نے بعد میں آنے والے مترجمین جیسے کہ بشپ ڈیلز کے لیے آسانی پیدا کی، جنہوں نے اردو بائبل کو مزید بہتر بنایا۔ ہنری مارٹن نے مقامی اردو اور فارسی زبان کے منشیوں کی مدد سے یونانی زبان سے یعنی نئے عہد نامہ جدید کی اصل زبان سے براہ راست ترجمہ کیا، تاکہ ترجمہ نہ صرف درست ہو بلکہ ایک مقامی ثقافت اور زبان کے مطابق آسان بھی ہو۔ ہنری مارٹن نے اور بھی بہت ساری زبانوں میں بائبل مقدس کے تراجم کیے، یعنی انہوں نے اردو زبان میں نئے عہد نامہ کا ترجمہ کیا اور فارسی زبان میں بھی نئے عہد نامہ کا ترجمہ کیا، اور زبور کی کتاب کا بھی فارسی زبان میں ترجمہ کیا۔ ہنری مارٹن نے بائبل مقدس کا اردو میں ترجمہ کرنے میں اہم کردار ادا کیا۔ ان کا کام خاص طور پر انجیلوں اور نئے عہد نامہ کے ابتدائی تراجم کی بنیاد بنا۔ ہنری مارٹن نے سن 1809 میں ترجمے کا کام شروع کیا اور بہت کم وقت میں انجیلوں کے اردو ترجمے کا ایک بہت بڑا حصہ مکمل کر لیا تھا۔ یہ ترجمہ بالآخر فورٹ ولیم کالج کولکتہ سے وابستہ بائبل سوسائٹی کی مدد سے شائع کیا گیا۔ یہ اردو زبان میں بائبل مقدس کا ایک اہم اور ابتدائی ورژن تھا۔ صحت کی خرابی کی وجہ سے انہوں نے سن 1811 میں فارس یعنی ایران کی طرف اپنا سفر شروع کیا، اور وہاں انہوں نے اپنے فارسی ترجمے پر مقامی علماء کے ساتھ نظرثانی کا کام مکمل کر لیا، اور وہ فارسی ترجمہ ایران کے بادشاہ کو بھی پیش کیا گیا۔ بالآخر انہوں نے اپنا انگلینڈ واپسی کا سفر شروع کیا اور راستے میں ترکی میں بخار میں مبتلا ہو گئے، اور صرف 31 سال کی عمر میں 16 اکتوبر سن 1812 میں توقات یعنی ترکی میں سلطنت عثمانیہ میں وفات پا گئی۔ ہنری مارٹن کو آرمینیائی قبرستان میں دفن کیا گیا۔ ہنری مارٹن کی جرت، بلوث خدمت اور مذہبی لگن نے آنے والے مشنریوں اور مترجمین کی نسلوں کو متاثر کیا، اور ان کے تیار کردے ترجمے ہندوستان اور مشرق وسطی میں مسیحی مذہبی ادب کے لیے سنگ میل ثابت ہوئے۔ معزز سامعین، ان بنیادی مترجمین کا بائبل مقدس کی خدمت میں اہم کردار رہا ہے۔ آج اگر اردو ترجمہ ہمارے ہاتھ میں ہے تو وہ ہنری مارٹن کی عظیم کاوش کی وجہ سے ہے، جنہوں نے اپنا وطن عزیز انگلینڈ چھوڑا اور برصغیر پاک و ہند میں آ کر بائبل مقدس کا اردو ترجمہ ہم تک پہنچایا، تاکہ اردو زبان بولنے والے ان تمام لوگوں تک خدا کا کلام پہنچ سکے۔ معزز سامعین، جس طرح سے ان قدیم ہیروز نے بائبل مقدس میں اپنا کردار ادا کیا ہے اور اپنی خدمات سر انجام دی ہیں، کیا ہم ان ہیروز کے کردار اور خدمات سے متاثر ہوئے ہیں؟ جس طرح سے انہوں نے اپنی زندگی کا حصہ خدا کے کلام اور کلیسیائی خدمت کے لیے وقف کیا، کیا ہم بھی اپنا آپ، اپنی زندگی خدا کے کلام کے لیے وقف کرنا چاہتے ہیں؟ جتنی لگن اور محنت سے ان مترجمین، ان مفکرین اور ان قائدین نے یہ تراجم بڑی لگن اور محنت کے ساتھ ہم تک پہنچائے ہیں، تاکہ ہر زبان کے لوگ خدا کے کلام سے واقف ہو سکیں، کیا ہم بھی اتنی محنت اور لگن کے ساتھ خدا کے کلام کو پڑھتے اور اس پر عمل کرتے ہیں؟ ہمیں نہ صرف ان مترجمین، ان مفکرین سے متاثر ہونا چاہیے، بلکہ اپنا محاسبہ بھی کرنا چاہیے کہ ہم کہاں کھڑے ہیں اور خدا کے لیے ہم اپنا کتنا کنٹریبیوشن کر رہے ہیں۔ خدا جو بنی نو انسان سے پیار کرتا، محبت رکھتا ہے، اور اس نے اپنا کلام ہم تک پہنچانے کے لیے ان قائدین کو چنا تاکہ دنیا نجات پا سکے۔ وہ آپ کو بھی چننا چاہتا ہے تاکہ آپ کے وسیلہ سے بھی دنیا بچائی جا سکے۔ خدا آپ کو یہ توفیق عطا فرمائے کہ آپ بھی اس عظیم
خدمت کا حصہ بنیں اور انجیل کو، خدا کے کلام کو، خدا کے پیغام کو پھیلانے کا سبب بنیں۔